दोस्तों, भारत ने अपना डिफेंस बजट जो है वो बढ़ा लिया है। रक्षा क्षेत्र के लिए 6,81,00,000 रुपए के बजट का ऐलान किया गया है। वित्त मंत्री ने इस बार भारत का रक्षा बजट इतना बढ़ा दिया है कि चीन पाकिस्तान टेंशन में आ गए होंगे। इंडिया ने अगर अपना बजट बढ़ाया दिफाई तो वो उसने चाइना को दे के बढ़ाया, हमें दे के नहीं बढ़ाया। लेकिन बात सारी ये परेशान हम बहुत हैं। 6,80,000 करोड़ के आसपास का डिफेंस बजट दिया गया इस साल। दुनिया भर ने जो ममालिक हैं उन्होंने दिफा के ज़ैल में 2.44 ट्रिलियन डॉलर्स खर्च किए हैं। भारत ने डिफेंस सेक्टर को ही सबसे ज्यादा बजट आवंटित किया है। ये कुल बजट का 13.44% है। हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी का जो विकसित भारत का स्वप्न है उसे साकार करने की दृष्टि से वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण जी ने जो यह बजट प्रस्तुत किया है, ये अपने में शानदार बजट है। मैं इस बजट की भूरी भूरी प्रशंसा करता हूं। तो ये एक ऐसी दौड़ शुरू कर रहा है खित्ते में, हम तो अपना बजट इजाफा नहीं कर रहा है। फाइनेंस मिनिस्टर हम रखते हैं दूसरों की फाइनेंस देखने के लिए, फिर वो बताता है कि वो कंट्री जो है ना उसके पास बड़ा पैसा है, तो वहां जाके थोड़ा ट्राई मारते हैं, हो सकता है कुछ मिल जाए। तो ये क्या शर्म से डूब के मरने की बात नहीं है। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, राज हिंदुस्तान में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज भारत ने अपना रक्षा बजट 2025 पेश किया। पाकिस्तान के तन बदन में आग लग गई है और सर्द हवाओं के बीच कपकपाती सर्दी में पाकिस्तान सेना, सरकार और मीडिया के पसीने छूट रहे हैं। जी हां दोस्तों, भारत की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने मोदी सरकार के तीसरी कार्यकाल का दूसरा धमाकेदार बजट पेश किया है। आज पेश बजट 2025 में आमजन के साथ मोदी ने दुश्मन देशों के आतंकियों को 72 हुरों के पास पहुंचाने के लिए अपने रक्षा मद में बड़ी बढ़ोतरी की है। दोस्तों, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने रक्षा बजट के लिए 6.81 लाख करोड़ रुपए आवंटित किए हैं, जो पिछले साल के बजट से 10 गुना ज्यादा है। इसे सुनकर पाकिस्तान घबरा गया है। पाक का कहना है कि हमारे कुल आम बजट के बराबर तो भारत अपने रक्षा बजट पर हर साल बढ़ोतरी कर सेना को मजबूत कर रहा है। हम ऐसी शक्तिशाली सेना सरकार से क्या मुकाबला करेंगे। दोस्तों, भारत की बढ़ती सैन्य ताकत मोदी सरकार द्वारा आज पेश बजट के बाद कैसे पाक सेना सरकार के साथ मीडिया है तौबा मचा रही है, आइए आपको सुनवाते हैं। इंडियंस $75 बिलियन पे बैठे हुए हैं, पाकिस्तान सिर्फ $15 अरब। अब आप देखें, एट द एंड ऑफ द डे इतनी बड़ी फौज का मुकाबला करना, इतनी बड़ी मिलिट्री पावर, नेवल कैपेबिलिटी, एयरफोर्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, न्यूक्लियर वेपन्स, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स, क्या क्या नहीं है भारत के पास। अब पाकिस्तान इसका कैसे मुकाबला करेगा, क्या होगा, कैसे, ये पूरे का पूरा जो जियोपॉलिटिकल एनवायरनमेंट है, जबकि इंडिया इस वक्त फोकस कर रहा है आत्मनिर्भर भारत पे। भाई, हजारों करोड़ों तो उन्होंने अफगानिस्तान से लेकर नेपाल और भूटान तक को दे दिए। आपके अगर अच्छे ताल्लुकात होते हैं उनसे तो आज आपको भी कुछ मिल जाता। पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट कहलाता है सिपरी, और इनका ताल्लुक ये न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट में, आर्म्स कंट्रोल वगैरह के इश्यूज़ में, जो दिफाई अखराजात होते हैं, जंगी तैयारियाँ होती हैं मुख्तलिफ दुनिया भर में, तो बड़ा क्लोजली वॉच करते हैं। तो इट्स वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंक टैंक्स इन द वर्ल्ड, आई वुड से, जिसकी बड़ी शोहरत है, जिसकी बड़ा नाम है और क्रेडिबिलिटी है। तो इनकी एक हाल ही में एक रिपोर्ट आई है और इनमें इन्होंने ये इंकशाफ किया है कि 2023 में दुनिया भर ने जो ममालिक हैं उन्होंने दिफा के ज़ैल में 2.44 ट्रिलियन डॉलर्स खर्च किए हैं। 2.44 ट्रिलियन डॉलर काफ़ी बड़ी रकम है। और पाकिस्तान की इकॉनमी जो जीडीपी है हमारी जो सारी, वो तकरीबन 300 कुछ बिलियन डॉलर है। तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दुनिया किस कदर खर्च कर रही है। तो सबसे बड़ा मुल्क तो इसमें ऑब्वियसली वही है अमेरिका, जो कि 900 बिलियन से 1 ट्रिलियन डॉलर खर्च कर रहा है। उसके बाद नंबर आता है चाइना का, जो कि कुछ 300 बिलियन डॉलर के लगभग खर्च करता है। सही। बाकी ममालिक भी कर रहे हैं, लेकिन भारत भी ठीक ठाक खर्च करता है अपने डिफेंस एक्सपेंडिचर। उसका पिछले सालों में काफ़ी उसमें इंक्रीज़ आई है, और इस वक्त उनका जो एक्सपेंडिचर है इट्स क्लोज टू $80 बिलियन, विच इज़ नॉट, आई मीन इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ साउथ एशिया इट्स क्वाइट बिग। पाकिस्तान चूँकि हमारी ज़रूरियात तो बहुत हैं, लेकिन हमने
محدود وسائل کے باوجود بھی اپنا ڈیٹرنس کم از کم رکھا ہوا ہے، اور ہمارا ڈیفنس ایکسپینڈیچر 8 سے 9 بلین ڈالر کے درمیان ہے. کم ہوا ہے ایکچولی ہمارا ڈیفنس ایکسپینڈیچر ان ٹرمز آف ٹو جی ڈی پی ریشو. تو پاکستان بہرحال جو ہماری اسینشل ضروریات ہیں دفاع کی وہ تو ہم پوری کر رہے ہیں. ایک بڑا انٹرسٹنگ جو ہے اسی رپورٹ میں دیکھ رہا تھا، انہوں نے یہ بھی ایک خاص طور پہ انہوں نے جو ایئر پاور ہے نا اس پہ خاص فوکس کیا، اور بڑے اچھے انٹرسٹنگ اس میں فگرز آئی ہیں. اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ جو ایریل پاور ہے اس پہ ممالک اب زیادہ زور دے رہے ہیں، کیونکہ ان کا خیال ہے کہ اگر ایئر فورس مضبوط ہوگی تو پھر شاید آپ کی دفاعی جو قوت ہے، صلاحیت ہے، اس میں بھی اضافہ ٹھیک ٹھاک ہوگا. تو اس حوالے سے جو انہوں نے فگرز دی ہیں، امریکہ کے پاس اس وقت 13,000 سے کچھ زیادہ جنگی طیارے موجود ہیں. تو سب سے بڑی آفٹر آل 900 بلین ٹو 1 ٹریلین ڈالر وہ خرچ کر رہے ہیں، تو ان کے پاس تمام جدید اسٹیٹ آف دا آرٹ ایئر کرافٹ موجود ہیں، جس میں F-35 جو ہے وہ ایک طیارہ ہے 5th جنریشن یا 6th جنریشن آپ کہہ سکتی ہیں. اس کے بعد رشیا ہے. رشیا کے پاس آپ دیکھیے تو اس سپری کی رپورٹ کے مطابق 4,292 طیارے ہیں، جنگی طیارے. کہاں 13,000 اور کہاں 4,000. تیسرا نمبر آتا ہے چین کا، جن کے پاس 3,000 طیاروں سے کچھ زیادہ ہیں، 3,309 کے قریب. تو بڑا فرق ہے چین اور امریکہ کے. اگر آپ دفاعی دیکھیے جو پریپریشنز ہیں یا ان کی صلاحیتیں ہیں، 13,000 کہاں اور 3,000 کہاں. تو بہت ایک گیپ ہے، اور ابھی چائنا کو بہت وقت لگے گا. گو کہ چائنا نے J-35 طیارہ بنا لیا، جو کہ بڑا زبردست طیارہ ہے، اسٹیلتھ طیارہ، جو ہم بھی لے رہے ہیں، پاکستان بھی لے رہا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے، لیکن ابھی چائنا کو کیچ اپ کرنے میں کافی وقت چاہیے اور کافی ریسورسز چاہیے. انڈیا کا نمبر آتا ہی چوتھا. امریکہ، روس اور چائنا کے بعد انڈیا کے پاس ہیں 2,229 جنگی طیارے. اس میں آبویسلی وہ لائٹ ایئر کرافٹ بھی ہیں، جس طرح پاکستان کا JF-17 تھرڈ ان کے پاس تیجا ہے، تو اس میں وہ بھی سب شامل ہیں، لیکن 2,229 ہیں. اس کے بعد نمبر آتا ہے ساؤتھ کوریا کا. آپ کے پاس 10 ممالک کا ڈیٹا شیئر کر رہا ہوں. ساؤتھ کوریا کا نمبر آتا ہے، ان کے پاس 1,592. جاپان کے پاس 1 لاکھ میرے ذہن میں کیوں آ رہا ہے، 1,443. اور پاکستان کے پاس 1,400. پھر 1 لاکھ آپ مجھے ٹھیک کیوں نہیں کرتی ہوگا. تو آپ کہہ سکتی ہیں کہ 1,399 جنگی طیارے پاکستان کے پاس ہیں. اب پاکستان اور بھارت کے درمیان جو فرق ہے وہ تقریباً ہے 800-900 طیاروں کا، وچ از ہیوج. پاکستان بھارت کے کانٹیکس میں آپ دیکھیے تو. لیکن بھارت تو یہ بھی کہتا نا کہ ہمیں پاکستان سے صرف نہیں بلکہ چائنا سے بھی خطرہ ہے. تو چائنا اور اگر پاکستان کی کیپیبلٹی کو آپ ملا لیں تو ہماری تقریباً بن جاتی ہے 4,500 کے قریب طیارے. تو پھر ہم بھارت سے ڈبل ہیں تقریباً. لیکن یہ ہے کہ ہمیں اپنی جو ہماری اس وقت دفاعی قوت ہے اور یہ ہماری فضائیہ کی جو طاقت ہے وہ اتنی بری نہیں ہے میں سمجھتا ہوں. اگر ہمارے پاس 1,400 طیارے بھی موجود ہیں جو کہ زبردست طیارے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ بھارت کے پاس بہت سے ایسے طیارے بھی ہیں، میراج وغیرہ، سخوئی پرانے پتہ نہیں ملے، وہ ہر آئے دن کوئی کریش ہو جاتا ہے بھارت میں. تو وہ اب دیکھنا یہ ہے کہ بھارت جو نیا اپنا ایک فلیٹ بنا رہا ہے، رافیل وغیرہ کا انواز، ہاں F-35 جو بھی نئے طیارے آ رہے ہیں، تو وہ کس حد تک ان میں جنگی صلاحیتیں موجود ہیں. تو دوستوں آپ نے دیکھا کیسے پاک میڈیا بھارت کے بجٹ اور وشو کی تیسری طاقت بنتے بھارت کو دیکھ کر دہاڑے مار کر چیخ رہا ہے. اس پوری خبر پر آپ کا کیا کہنا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں. خبر اچھی لگے تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں. ایسے ہی تمام خبروں سے جڑے رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیں راج ہندوستان.